अस्सलाम वालेकुम। मैं मुस्तफ़ा मुसवी जो सदर मरकज़ी अंजुमन मातमी गिरोहान। जैसा कि आप जानते हैं, मरकज़ी अंजुमन मातमी गिरोहान की कल एनुअल जनरल बॉडी मीटिंग सालाना इजलास होता है मुनक़िद हुआ और उसमें काफ़ी जितने अंजुमने थे वो सारे शरीक रहे उसमें। लेकिन हमने ये तय किया है कि आने वाले साल की आज़ादारी के इंतज़ामात के बारे में बातें हुई। अंजुमने सभी पिछले साल की तरह सभी एक साथ हैं। इंशाअल्लाह इरादे ये हैं कि हम आज़ादारी उस अंदाज़ में करें जिससे इमाम ज़माना को पसंद आए और हमारी आज़ादारी कबूल हो। रही बात तमहीद की, मैं आपको ये बता दूं कि मेरा पिछला बयान भी जो मैं दिया था कौमी मीटिंग के बाद, हमने कौमी इजलास तलब किया था, उसके बाद आपसे मुखातिब हुए थे, तो अब ये बताना ज़रूरी समझता हूँ, उसी का तसलसल इस बयान में रहेगा। ज़ाकिरीन का मुसलसल वो मीटिंग के बाद भी इनफरादी तौर पे जहाँ पे भी मुलाकात हो रही है तो यही शिकायत रह रही है कि हमको वक्त ज़ाकिरीन को कम दिया जा रहा है। तो उसमें मैं अंजुमनों की ये ज़िम्मेदारी नहीं है कि वक्त ज़ाकिर का कम करने की वजह अंजुमनें नहीं हो सकती हैं। मैं बानियान मजलिस से ख्वाहिश करूँगा कि वो अपनी मजलिस को 10 मिनट पहले शुरू करें, क्योंकि आपने जब ज़ाकिर बुलाया है तो उनको ज़िक्र का मौका ज़रूरी है। आप उसमें 10 मिनट उनके लिए रखें ज़रूर, एहतराम ज़िक्र ज़रूरी है। दूसरी बात रही पुलिस की, कुछ शिकायतें मौसूल हुई हैं। हमने पुलिस मीटिंग में जो हाल ही में डीसीपी ऑफिस में थी उसमें सरेआम हमने ये बता दिया है कि जिस तरह पिछले साल बीबी का अलम का हाथी जुलूस जो था वो बिना कोई बाइलेन लिए हुए सीधे स्ट्रेट आ गया था, तो हमने ये बता दिया है कि इस साल वैसा नहीं चलेगा, क्योंकि जो ख़दामत है, जो रिवायतें हैं, जहाँ जहाँ अलम जाते थे वहाँ अलम ज़रूर जाएंगे। हमने ये पुलिस को भी बताया है और पुलिस की तरफ से बहुत अच्छा रिस्पांस भी रहा है। तो पुलिस भी चाहती है कि आपके जो रिचुअल्स हैं वो पूरे हों। हाँ, नए रिचुअल्स नए मुकामात पे हरगिज़ ये इजाज़त नहीं है और कौम के भी कोई इरादे नहीं हैं नए मुकामात के। तो इस अंदाज से इंशाअल्लाह बड़े ही पुरअमन और आज़ादारी के साथ, मातमदारी के साथ आशूरा मनाया जाएगा। 2 मुहर्रम को मरकज़ी अंजुमन मातमी गिरोहान अलावे गश्त करने के लिए निकलेगी और 27 ज़िलहिज को बीबी के अलावे का दौरा रहेगा आने वाले इतवार को। वहाँ के अलंबरदार मुजावरीन हज़रात मुतवल्लियम से हमारी बातचीत रहेगी ताकि वहाँ के हमारे शेड्यूल्स एक अच्छे ढंग से हम मुकम्मल कर सकें। 9 मुहर्रम नाले मुबारक के जुलूस के लिए मुसलसल शिकायतें हैं। हमने पुलिस में कहा भी है और फिर हम मीटिंग में भी ये रखेंगे ज़रूर कि 9 मुहर्रम को जो है हम इंशाअल्लाह नाले मुबारक के रास्तों में ट्रैफिक के जो फ्लोइंग ट्रैफिक है वो उसको हम रोकेंगे और पुलिस से ख्वाहिश करेंगे कि आप जो है इस ट्रैफिक को रोकिए ताकि अलम का एहतराम भी हो। ऐसे नहीं है कि अलम जा रहा है और बाजू से ऑटो हॉर्न मार रहा है, ये सब एक जुलूस में ट्रैफिक भी चल रही है साथ, तो वो ठीक बात नहीं है। हम उसके लिए पुलिस से भी रुजू होंगे और इसके इंतज़ामात भी इंशाअल्लाह बहुत अच्छे तरीके से पूरे होंगे। मैं 10 ही दिन के लिए बात करूंगा, पहले अशरे के लिए। कल के इजलास में कितने अंजुमन आपके पास पार्टिसिपेट करेगी? तकरीबन सभी अंजुमने थे, आपने वीडियो लिए हैं और मेरे इस बयान के पीछे आप वीडियो चलाइए ज़रूर, उससे अंदाज़ा होगा कि सारी अंजुमने जो एक्टिव अंजुमने हैं शहर में मातमदारी में वो सारों का साथ है। मरकज़ एक है, मुत्तहिद है
اور انشاءاللہ اسی اتحاد کے ساتھ بنا کسی تنازع کے ہم جیسے پچھلے 2 سال میں ہم یہ کرتے ہوئے آئے ہیں اور اس سال بھی ہم انشاءاللہ اسی ارادے کے ساتھ یہ سال مکمل کریں گے۔ دیکھیے، مرکز کا آفس ماتمداروں اور عزاداروں کی فیسلٹیز کے لیے ہے۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ ایم ایل سی صاحب ہمارے مسلسل ان سے بھی بات چیت رہتی ہے، کافی سرگرم ہیں، کافی منظوریاں بھی ہوئی ہیں، نئے کام دیکھنے کو ملے ہیں جو پہلے نہیں ہوا کرتے تھے، جیسے بی بی کے علاوے کا شیڈ ہے اور علاوہ سطحوں کی آگ پاشی ہے، پلاسٹنگ ہو رہی ہے، تو وہ ایک رینیو ہو کے اگلے 50 سال تک کے لیے مضبوطی اس میں آئے گی۔ ہم مکمل طور پہ اس کی تائید کرتے ہیں اور ایم ایل سی صاحب بالکل ہی ایکٹیو ہیں، تو ہم نے ان سے یہ بھی بات کہی ہے کہ جو روڈ پہ پولز ہیں وہ پولز کو اگر آپ پیچھے ہٹوا دیں تو ٹریفک کنجیشن اور ٹریفک کے مسائل کافی کم ہو جائیں گے، اور سبیل لگانے والوں سے خاص طور پہ مرکزی انجمن ماتمی گروہان کی خواہش ہے کہ آپ سبیل اپنی بجائے روڈ پہ ڈالنے کے، جو روڈ اب بڑی ہو چکی ہے، آپ پیچھے ہٹا کے ڈالیں تو ٹریفک میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی۔ ہم پولیس سے یہ مطالبہ بھی کر رہے ہیں اس بیان کے ذریعے بھی، اور میر چوک اے سی پی صاحب کو بھی ہم یہ بتائیں گے کہ 7 محرم سے RTC بسز کا فلو آپ خاص طور پہ شام کے ٹائم تھوڑا بند کریے، کیونکہ مجالسوں کا کثرت رہتی ہے اور جلوس اور انجمنوں کے جلوس سبھی شروع ہو جاتے ہیں 7 محرم سے۔ تو اس 7 محرم، 8 محرم اور یہ 10 محرم تک یہ کافی کثرت سے مجالسیں رہتی ہے۔ آپ کی مرکز کی جانب سے کچھ والنٹیئر وغیرہ کی بھی انتظام کیا گیا ہے تاکہ عاشقانوں کے پاس وہاں ہیں جو زائرین آتے ہیں زیارت کے لیے، جی، ان کے لیے آپ کے پاس کوئی والنٹیئرس وغیرہ رکھا گیا ہے؟ نہیں، والنٹیئرز ہیں آلریڈی قوم میں، اور اس کے پہلے بھی ہم والنٹیئرز دیے تھے، اس سال بھی ہم ہیں، اور برابر اس کے انتظامات اور اس کی جو بھی ہم سے ممکن ہو سکے ہم کوشش یہ کریں گے کہ یہاں پہ کوئی بھی کسی عزادار کو، ماتمدار کو کوئی تکلیف نہ ہو، اور مجالسوں کے منتظمین سے بھی معروضہ ہے کہ آپ لوگ بھی پارکنگ کے لیے تھوڑی سی مدد کریں اگر مومنین کی، تو ایک لائن میں سارے جمع ہو سکتے ہیں اور کوئی تکلیف باقی نہیں رہے گی۔ انشاءاللہ سبھی ساتھ ہیں، اور پچھلے سال جیسے ہوا اس سے بہتر انداز میں، بہتر پرامن انداز میں مرکز اپنے سارے عہدیداروں کے ساتھ مومنین کے بیچ میں ہیں، انجمنوں کے ساتھ ہیں، اور بہت ہی اچھے طریقے سے ہم اس عزاداری کو مکمل کریں گے، اور ہم اس دعا کے ساتھ کہ مولا ہم سب کی عزاداری کو صاحب عصر ہماری عزاداریوں کو قبول کریں، ہماری بس ارادہ وہی ہے۔ اور دوسری، میں نے اس کے پہلے بھی بات یہ کہی تھی، کہنا مناسب نہیں ہے لیکن یاد دلاتا چلوں کہ VIP کلچر اس سال دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ مرکزی انجمن ماتمی گروہان کا یہ ماننا ہے کہ جب ہم اس یقین کے ساتھ عزاداری کرتے ہیں کہ ہماری شہزادی اس فرش عزا پہ موجود رہتی ہیں، تو ہماری کوئی حیثیت باقی نہیں رہی کہ چاہے میں ہی کیوں نہ ہو کہ مرکزی انجمن کے صدر ہیں، تو میں اس سال شال پوشی سے احتیاط کروں گا، اور انشاءاللہ سبھی انجمنیں میرے ساتھ ہوں گی۔ شکریہ، آپ سے بات چیت کا سلسلہ چلتا رہے گا، جیسے جیسے ہمارے دورے مکمل ہوتے رہیں گے، ایک ایک فیس اس کے بعد مخاطبت ضرور رہے گی۔ شکریہ، خدا حافظ۔